आप इन्हें चाहते हैं, देखते हैं, सुनते हैं, बड़ा पसंद करते हैं, मारूफ एस्ट्रोलॉजर हैं। बड़े अरसे बाद हम इनके साथ वीडियो कर रहे हैं। इनकी एक बार फिर से मोहब्बत के इन्होंने हमें वक्त दिया है। डॉक्टर उमर फारूक साहब मेरे साथ मौजूद हैं। सेहत के मसाइल की वजह से काफ़ी दिन हम वीडियो नहीं कर पाए। आपकी दुआओं से अब अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर साहब ठीक हो गए हैं। तो डॉक्टर साहब से ज़रा मुल्क की मौजूदा सूरत हाल पर बात करते हैं कि नवाज शरीफ साहब भी वापस आ गए हैं, और उसके अलावा इमरान खान साहब की क्या सूरत हाल है, और इलेक्शन कब होने जा रहे हैं। नवाज शरीफ साहब की वापस आने से मुल्क की जो सियासत है उस पर क्या असर पड़ रहा है। इन तमाम जो सवालात हैं उनका जवाब डॉक्टर साहब से पूछने की कोशिश करते हैं जायचों की रोशनी में। तो सबसे पहले डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बताएं, तबीयत अब बेहतर है आपकी, कैसे हैं आप? जी जी, अब मैं काफ़ी बेहतर हूँ, अल्लाह का शुक्र है, दोस्तों की दुआएं हैं, बस काफ़ी बेहतर हूँ। पिछले दिनों तो तबीयत ख़राब रही तो कंसंट्रेशन भी नहीं थी, तो इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह दवाइयाँ खा रहा हूँ। तो अल्लाह खैर करेगा इंशाल्लाह, अल्लाह करम करेगा। सबकी दुआएं हैं, दोस्तों की, आपकी दुआएं हैं। जी जी। डॉक्टर साहब, बिलाशुबा लोग आपको मिस भी कर रहे थे और आपसे मुतल्लिक हमसे पूछ भी रहे थे और आपको दुआएं भी दे रहे थे। बहरहाल अल्लाह पाक आपको सेहत कामला अता फरमाए। डॉक्टर साहब बताइएगा जरा, आप तो मुझे अक्सर वीडियोस में कहा करते थे कि जी नवाज शरीफ अब किस्सा माजी बन चुका है, नवाज शरीफ वंस अपॉन अ टाइम हो चुका है। मगर नवाज शरीफ के साहब के चाहने वाले तो इस वक्त वो कहते हैं ना, फूले नहीं समा रहे कि जी मियाँ साहब पूरी ताकत के साथ वापस आ गए हैं। जरा नवाज शरीफ साहब का जायचा तो बताएं, जायचा क्या कहता है? देखिए, जितना हमें छोटा मोटा हमारा अंदाज़ा है, हमने मियाँ साहब का जायचा हमारे पास है। ये तो वापस आ गए हैं लेकिन अभी जो स्टार्स की मौजूदा पोजीशन है वो इनके अभी भी खिलाफ है। देखने में इनको रिलीफ मिलता नज़र आ रहा है, लेकिन इलेक्शन आने के बाद इनकी जो मकबूलियत के दावे हैं वो सारे सामने आ जाएंगे। इलेक्शन होने दें, क्योंकि इलेक्शन में ही पता चलता है ना जी। ऐसे तो आप खाने, ये आप यहाँ से अंदाज़ा कर लें कि इमरान खान साहब के जायचे में जो लोग जाते हैं वो पानी अपना साथ लेके जाते हैं कि वहाँ प्यास लगी तो पानी नहीं मिलेगा। और ये यहाँ 3-4 किस्म के खाने तरह तरह के बना के लोगों को अट्रैक्ट किया जाता है कि आप आएँ जी, हमारी बात सुने और खाने खाएं। तो ये भी अक्लमंद लोगों के लिए मतलब इसमें है निशानी कि वो ये समझें कि इमरान खान साहब के वो जायचे में जो इख्तियारगान की पोजीशन है, अवाम की जो मोहब्बत है, वो पानी भी अपना लेके जाते हैं। वो अभी भी अगर अपना नोटिस पे जलसा करें तो मैं दावे से कहता हूँ कि सब बातें सामने आ जाएंगी और इनसे भी बहुत ज़्यादा बड़ा जलसा करेंगे। आप देखें, इन्होंने कराची से लेके लाहौर तक ट्रेन बुक कराई, लोगों को फ्री मंगवाया, है जी, खानों का अरेंज किया, उनकी रिहाइश अरेंज की, पूरी पाकिस्तान में से बंदे इकट्ठे करके इन्होंने एक जलसा करने की कोशिश की। जलसा नहीं हुआ तो खानों का अरेंज था। आपको पता है कि जहाँ खाना मिले वहां तो बहुत सारे लोग पहुंच जाते हैं, फ्री खाना खासकर। तो अब तो पैदाइश क्या है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा, आप खानों का जिक्र कर रहे हैं, मुस्लिम लीग नून के जलसे में इस बार जो बुलाया गया था, बिरयानी तो एक उनकी वाकई एक लाजमी जुज है उनके जलसों का, मगर इस बार जन्नत के टिकट्स भी दिए जाने थे, और जो होंडा 125 मोटरसाइकिल है उसके भी लारे दिए जाने थे। तो खैर उसके बाद भी जैसे आपने भी बताया और पूरे मीडिया ने भी दिखाया कि पूरे पाकिस्तान से भी लोग इकट्ठे करके उस हद तक जितने दावे थे लोग इकट्ठे नहीं कर सके। अच्छा डॉक्टर साहब, एक और बात हो रही है, वो ये है कि जी अब नवाज शरीफ साहब भी वापस आ गए हैं, तो अब इंतखाबात हो जाएंगे, मगर आप हमेशा ही हमारी वीडियोस में कहते रहे हैं जी कि निगरान हुकूमत को इंतखाबात करवाने पड़ेंगे, और ये जो दावा करते थे कि निगरान हुकूमत बड़े लंबे अरसे के लिए आई है, वो नहीं होगा ऐसा और इंतखाबात करवाने पड़ेंगे। तो अब बातें इंतखाबात की चल पड़ी हैं। अदालत उज़्मा में, सुप्रीम कोर्ट में भी इलेक्शन का जो केस है वो टेकअप हो चुका है। तो इस सारी सूरत हाल में आप इलेक्शन मुल्क में जल्द देख रहे हैं? देखिए जी, मेरे जो जायचे में है ना, 30 अक्टूबर को जायचे में मरीख का और अतारत का किरान होगा। और जहां से मैं पाकिस्तान का जायचा पढ़ता हूँ, ये इलेक्शन की सिमत में बातें जाएंगी। ये तो हमने आज से 2 महीने पहले बात की कि जब तक तारे यहाँ नहीं पहुंचे, मुल्क में जो इलेक्शन की बातें हैं वो नहीं होंगी।
اب وہ ستارے جیسے جیسے نزدیک آ رہے ہیں آپ دیکھیں اسی سمت میں باتیں جانا شروع ہو گئی. دوسری بات یہ ہے کہ مریخ جو ہے برج اکرم میں پہنچ گیا ہے. اب برج اکرم میں اس نے بیٹھ کے زحل کے ساتھ پازیٹیو نظر قائم کی ہے. اور میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ بہت دورس جو نتائج ہیں وہ آپ دیکھیں گے. کل جو فیصلہ سپریم کورٹ کا آیا ہے تو بہت گہری اور بہت آپ سمجھیں کہ سالوں کی باتیں کرتے ہیں. لہذا یہ جو فیصلہ ہے یہ آنے والے وقت میں پاکستان کے لیے ایک سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب ذرا یہ بتائیے گا، مسلم لیگ نون کی اگر سیاست کی بات کریں تو ماضی میں آپ کی گزشتہ کئی پیشن گوئیاں اس حوالے سے درست بھی ثابت ہوئی ہیں. تو شہباز شریف سے متعلق آپ کی پیشن گوئی تھی. اب مسلم لیگ نون میں 3 بڑے کینڈیڈیٹ ہیں وزیر اعظم بننے کے. نواز شریف صاحب خود چوتھی بار بننا چاہتے ہیں، شہباز شریف صاحب دوسری بار وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں، مریم نواز صاحبہ بھی پہلی بار وزیر اعظم بننے کے خواب دیکھ رہی ہیں. انتخابات میں تو آپ نے بتا دیا کہ ان کی مقبولیت کیا ہے. چلیں آپ اگر کچھ لمحے کے لیے مان بھی لیا جائے کہ اگلا وزیر اعظم مسلم لیگ نون سے ہوگا، جو کہ ہوتا دکھائی نہیں دے رہا، تو ان تینوں میں سے سب سے زیادہ تگڑے ستارے کس کے ہیں؟ میں عرض کرتا ہوں دیکھیے، اگر تو خان صاحب اللہ ان کو حیاتی دے اور وہ الیکشن لڑتے ہیں چاہے جیل میں بیٹھ کے ہی لڑیں تو ان کی تو ضمانتیں ضبط ہوں گی. آپ کہتے ہیں چلے مان لے، میں تو نہیں مان سکتا. دیکھیے ہمارے پاس ایک ذائچہ ہے، ستاروں کی پوزیشن ہے. ہم پازیٹیو نیگیٹو ساری باتیں ذائچے میں آتی رہتی ہیں، ٹھیک ہے نا جی. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اب ہم تو اسٹرالوجی کی بات کر رہے ہیں، سیاست کی اس حوالے سے بات کریں گے کہ کس کا ذائچہ تکڑا ہے. تو مجھے تو عمران خان صاحب کا ذائچہ بہت سٹرونگ لگتے ہیں اور میری کیلکولیشن میں کوئی مد مقابل نہیں ہے دور دور تک. ابھی تک مجھے ایسا ذائچہ نہیں ملا جو خان صاحب کے ذائچے سے مشابہت بھی رکھتا ہو. اچھا ڈاکٹر صاحب ذرا ماضی میں عدلیہ کے کردار کے حوالے سے آپ کی بڑی پیشن گوئیاں رہی ہیں. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے بھی آپ نے کہا کہ ان کی فیس ریڈنگ بتا رہی ہے. پھر ہم نے دیکھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے انہوں نے بڑے بولڈ سٹیپ بھی لیے، نشریات لائیو دکھائیں، پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کا فیصلہ کیا، جس کے بعد ملٹری کورٹس کے حوالے سے کل ہی سپریم کورٹ کا جو سب سے بڑا فیصلہ آیا وہ بھی سب کے سامنے ہے. انتخابات کے حوالے سے بھی 2 نومبر کو الیکشن کی تاریخ ملنے جا رہی ہے. سپریم کورٹ اس حوالے سے کوئی فیصلہ کرنے جا رہی ہے. عدلیہ کا کردار مزید ذرا بتائیے گا آنے والے دنوں میں کیسا رہے گا؟ دیکھیں جی وسیم صاحب، ہم نے ماضی میں بات کی تھی کہ اب ہر آنے والا دن عدلیہ سٹرونگ ہو، اور یہ جو اس ملک میں لا قانونیت ہے اب اس کو آپ سمجھیں نکیل ڈالی جائے گی. اب آنے والا ہر وقت جب بھی میں نے عرض کیا، دیکھیے پاکستان کے ذائچے میں جہاں پہ ذائچہ سٹرونگ ہوتا ہے نا، پاکستان کا ذائچہ سٹرونگ ہوتا ہے وہ عدلیہ ہے. جب تک یہاں قانون کی بالادستی نہیں ہوگی یہاں پاکستان کی ترقی بہت مشکل ہوتی جائے گی. اب آنے والے وقت میں کیونکہ مشتری نے اپنے بادشاہ کے خانے کی سمت میں سفر جاری رکھا ہوا ہے، تو میری پریڈکشن یہی ہے کہ یہ سب سے پہلے عدلیہ اپنے بہت اچھے فیصلے کرے گی، اس کے بعد پاکستان کی ترقی کی سمت میں باتیں جائیں گی انشاءاللہ. پاکستان کی ترقی کی سمت میں باتیں جائیں گی. ناظرین، ڈاکٹر عمر فاروق صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ہم نے ان سے کافی دنوں بعد آج ایک ویڈیو کی جس میں ہم نے نواز شریف صاحب کی سیاست، ملک کی سیاست اور اوورآل جو دیگر مسائل تھے اس کے اوپر بات کی ہے. ڈاکٹر صاحب سے آپ بھی لوگ بھی سننا چاہتے ہیں عمران خان سے متعلق، ان کا جیل میں پیغام آیا، ان کی صحت کا ذائچہ کیسا ہے، وہ کب باہر آئیں گے. تو اس حوالے سے ڈاکٹر صاحب کے ساتھ ایک اور ویڈیو میں آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.